मैं कोई मुकर्रिर नहीं हूँ, न मैं कोई स्टेज पर तकरीरें करता हूँ। ये बुजुर्गों का फैजान है कि दो चार लफ्ज़ बोलने की कोशिश करता हूँ। थोड़ी देर आप लोग बस मेरी बात सुन लें। मैं बहुत दूर से आया हूँ और बहुत आरज़ूमंद हूँ कि आप लोग सिर्फ 10 मिनट के लिए मेरी बात सुन लें। घड़ी देख लीजिए, 8:25 हो रहे हैं। 8:35 पे आप रोक दीजिएगा मुझे। सिर्फ 10 मिनट 11 मिनट मैं ले लूँगा, सिर्फ 10 मिनट का वक्त लूँगा। भाई 10 मिनट के लिए रोक दीजिए, 10 मिनट के लिए रोक दीजिए। बहुत अहम गुफ्तगू है। अभी मैं कोई तमीज़ नहीं बांधूंगा। यहाँ पर जितने बैठे हैं सब हमारे भाई हैं, हमारे बुजुर्ग हैं। हजरत फैज शाह वारसी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष सूफी खानका एसोसिएशन फुकरा मंडल के हैं। स्टूडेंट फेडरेशन के भी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और हमारे विंग के सभी सारे पदाधिकारी हैं। सबका परिचय कराने में मैं वक्त नहीं ज़ाया करूँगा। मैं सिर्फ एक बात कहूँगा। अभी कुछ देर पहले शमीम अनवर साहब अपने कलाम पेश कर रहे थे। शमीम अनवर साहब ने पिछले 6 महीनों से मेरे दिल के छुपे हुए दर्द को आंखों के जरिए बाहर निकाल दिया। मैं सिर्फ ये कहता हूं कि यहाँ हमारी बहनें बैठी हैं। अल्लाह तबारक ताला सैयदा ज़ैनब के सदके में, सैयदा सकीना के सदके में हमारी बहनों की इज्जत नामूस की हिफाजत अता फरमा। हमारे नौजवान भाई बैठे हुए हैं। अल्लाह तबारक व तआला सैयदना अली अकबर के सदके में, सैयदना अब्बास अलमदार के सदके में हमारे भाइयों की जवानी कायम दायम फरमा। हमारे यहाँ छोटे बच्चे बैठे हुए हैं। अल्लाह तबारक ताला सैयदना इमाम असगर अलैहिस्सलाम के सदके में इन बच्चों की तमाम तर परेशानियों को दूर फरमा। आपका घराना सलामत रहे, आपके बच्चे सलामत रहे, आपके शौहर सलामत रहे, आपके भाई सलामत रहे, आपका मोहल्ला सलामत रहे, आपका पड़ोस सलामत रहे, आपका शहर सलामत रहे, आपका मुल्क सलामत रहे। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, अपने दिल पे हाथ रख करके कहिए, क्या आपके बच्चे, आपके भाई, आपकी बेटियां करबला वालों से बढ़कर हैं? अपने दिल पर हाथ रख करके कहिए। किसी का खून, तो वो लोग वहां से तो चले गए, रात भर सोचते रहे, लेकिन उन्होंने कहा कि हम सुबह जाकर के पूछेंगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली ने ऐसा कौन सा काम कर दिया था जिसपे आपने कहा कि उन्होंने ठीक किया। फजर की नमाज पढ़ी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछने के लिए वो सहाबी आगे बढ़े ही थे कि भीड़ से पीछे से एक आवाज आई कि हटो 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 की आवाजें आई। वो शख्स जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां देता था, जिसे मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम ने छोड़ दिया था, वो शख्स आया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरों में गिर गया। पैरों में गिरने के बाद वो शख्स कहता है कि मुझे दायरे इस्लाम में ले लीजिए। और उसके बाद उसके हाथ में एक पर्चा था। उसने कहा अगर हुजूर इजाजत हो तो मैं कुछ पढ़ करके सुनाऊं। वो शख्स जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां दिया करता था, वो शख्स पढ़ रहा था। क्या पढ़ रहा था? ऐ नबी, आप अल्लाह के रसूल हैं। ऐ नबी, आप बड़े खूबसूरत हैं। ऐ नबी, आप बहुत प्यारे हैं। ऐ नबी, आप पर मेरी जान माल कुर्बान है। वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उन लोगों से जो ये कह रहे थे कि अली ने छोड़ दिया, आपने फरमाया था कि अली ने बिल्कुल सही किया। तो आपने फरमाया कि देखो, मैंने इसकी जबान काटने के लिए कहा था तो अली ने इसकी जबान काट दी। इसकी गंदगी भरी जबान को काट दिया, लेकिन इसकी अच्छी जबान थी उसको जारी रखा। इस्लाम जुल्म की इजाजत नहीं देता, इस्लाम तशद्दुद और बर्बरियत की इजाजत नहीं देता। ये जवाब है उन लोगों को जो कहते हैं मन सब पर नबी फक्तलू, यानी गुस्ताखी नबी को कत्ल कर दो। ऐसा कोई भी मामला नहीं। हिंदुस्तान एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। ये मुल्क संविधान से चलने वाला मुल्क है। ये मुल्क संविधान से चलेगा। बेशक जिसने रसूल की तौहीन की उसने हमारे ईमान और अकीदे को मजरूह किया, लेकिन उसको तलवार लेकर के कत्ल करने के लिए नहीं निकलेंगे। उसके लिए कानूनी चाराजोई की जाएगी। ये मुल्क हमारा है, सदियों से ये हिंदुस्तान ये वो मुल्क है
جس کی جانب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنا جو ہے رک کر کے دعا کیا کرتے تھے. اور امام علی مقام جب کربلا کے میدان میں آپ موجود تھے تو آپ نے یہ کہا تھا کہ مجھے ملک ہندوستان چلا جانے دو. ہمارے سارے بزرگوں کو اس ملک سے بڑی محبت رہی، اس لیے آپ لوگ بھی کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے ملک میں نظم و نسق پامال ہو. پیار محبت کے ساتھ جیسے سب لوگ رہتے تھے ویسے ہی رہیں. یہی میرا پیغام ہے کہ آپ لوگ اپنے ایمان اور عقیدے پر مضبوطی کے ساتھ قائم رہیں اور باطل کی طاقتوں سے ہوشیار رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علاقے ہیں جس میں بھڑکانے والی بات ہوتی ہے. ابھی ایک نیا معاملہ سامنے آیا ہے، من سب نبی فقتلوہ، کہ نبی کے گستاخ کو قتل کر دو. ایک حدیث بنائی گئی ہے. بس صرف 4 منٹ ابھی میرے پاس ہے. 4 منٹ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ ایک مرتبہ مولائے کائنات علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس تشریف فرما تھے. ایک شخص کو کچھ صحابی پکڑ کے لائے اور کہا کہ اے حضور علیہ الصلوۃ والسلام، یہ شخص آپ کو گالیاں دیا کرتا تھا. تو آپ نے فرمایا اس کی زبان کاٹ دو. اے علی اس کی زبان کاٹ دو. مولا علی اس شخص کو لے کر کے گئے، جنگل میں لے کر کے گئے. امام اور کافی دور تک چلے گئے. لوگ ان کے پیچھے گئے کہ دیکھیں علی کرتے کیا ہیں. تو جب آپ وہاں پر پہنچے آپ نے جا کر کے اس شخص کے جو رسی بندھی تھی اس کو کھول دی، اس کو اپنا گھوڑا دیا، اس کو کھانا کھلایا اور کہا بہت جلدی بھاگ جاؤ یہاں سے. وہ شخص چلا گیا. لوگ دوڑ کر کے آئے، بولے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس شخص جو آپ کو گالیاں دیتا تھا ہم نے اس شخص کو بڑی مشکل کے ساتھ پکڑا تھا، لیکن وہ شخص جو ہے اس کو علی نے چھوڑ دیا. یہ وہ منافق تھے جو ذرا ذرا سی بات پہ سوچا کرتے تھے مولا علی کو کہ مطلب کسی طرح سے توہین کی جائے. تو جب آپ نے چھوڑ دیا تو انہوں نے آ کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ علی نے بالکل ٹھیک کیا. اب وہ لوگ سوچ میں پڑ گئے کہ خود رسول نے کہا تھا علی اس کی زبان کاٹ دو اور علی نے اس کو چھوڑ دیا، اور اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ علی نے بالکل ٹھیک کیا تھا. تو وہ لوگ وہاں سے تو چلے گئے، رات بھر سوچتے رہے، لیکن انہوں نے کہا کہ ہم صبح جا کر کے پوچھیں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم علی نے ایسا کون سا کام کر دیا تھا جس پہ آپ نے کہا کہ انہوں نے ٹھیک کیا. فجر کی نماز پڑھی. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سوال پوچھنے کے لیے وہ صحابی آگے بڑھے ہی تھے کہ بھیڑ سے پیچھے سے ایک آواز آئی کہ ہٹو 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 کی آوازیں آئیں. وہ شخص جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیتا تھا، جسے مولائے کائنات علیہ السلام نے چھوڑ دیا تھا، وہ شخص آیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروں میں گر گیا. پیروں میں گرنے کے بعد وہ شخص کہتا ہے کہ مجھے دائرہ اسلام میں لے لیجئے. اور اس کے بعد اس کے ہاتھ میں ایک پرچہ تھا. اس نے کہا اگر حضور اجازت ہو تو میں کچھ پڑھ کر کے سناؤں. وہ شخص جو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو گالیاں دیا کرتا تھا وہ شخص پڑھ رہا تھا. کیا پڑھ رہا تھا؟ اے نبی آپ اللہ کے رسول ہیں، اے نبی آپ بڑے خوبصورت ہیں، اے نبی آپ بہت پیارے ہیں، اے نبی آپ پر میری جان و مال قربان ہے. ایک بڑی تلخ حقیقت ہے کہ جتنا مولوی ورگ تھا یہ سب اسی گود میں بیٹھا ہوا تھا، لیکن ہندوستان کی بقا کے لیے، ہندوستان کی سلامتی کے لیے اگر ہمارے کوئی بزرگ قربانی دے رہے تھے تو ایک نام آتا ہے شہید مجنون شاہ ملنگ مداری کا، ایک نام آتا ہے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کا، ایک نام آتا ہے علامہ فضل حق خیرآبادی چشتی کا، اور ایک نام آتا ہے جو اتہاس کے پنوں میں درج ہے، جس پر ساری وحشت فخر کرتی ہے، جس پر ساری انسانیت فخر کرتی ہے، جس پر سارے نوجوانوں کی نوجوانی فخر کرتی ہے. وہ نام ہے شہید اشفاق اللہ خان فارسی رحمۃ اللہ علیہ. شہید اشفاق اللہ خان فارسی نے اس ملک کی حفاظت کے لیے اپنی جان کو قربان کر دیا. اس کا مختصر صرف اتنا ہے کہ آپ لوگوں کو ان لوگوں سے دوری بنا کر کے رکھنی ہے جو آپ کے ایمان اور عقیدے کے دشمن ہیں. آپ کو اپنے پیروں سے رابطہ مضبوط کرنا ہے، آپ کو اپنی خانقاہوں سے رابطہ مضبوط کرنا ہے. آپ کے پیر اور آپ کی خانقاہ سے جو درس ملے گا وہ درس اہل بیت سے محبت کا درس ملے گا. آپ کے پیروں سے جو آپ کو درس ملے گا وہ وطن سے محبت کا درس ملے گا.
साथियों, बताना ये चाहता हूँ, कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है, एक मुख्तसर सी बात है कि मुसलमान बच्चों को बरगलाने के लिए, मुसलमान नौजवानों को बरगलाने के लिए तमाम हरबे अपनाए जाते हैं। कभी CA/NRC के नाम पर कहा जाता है कि साहब ये बड़ा जुल्म हो रहा है, बड़ा तशद्दुद हो रहा है मुसलमानों के खिलाफ। मैं ये नहीं कहता कि आप अपना एजुकेशन न करें, आप अपनी मुखालफत न करें, आप अपना विरोध न करें, बिल्कुल करें। लड़ाई झगड़ा मारपीट ये किसी तरह से हमारे शगल में शामिल नहीं है। बातें मैं बहुत करना चाहता था, लेकिन सिर्फ मुख्तसर सी बात ये करूंगा कि PFI यानी पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया एक ऐसा संगठन है जो जाकिर नायक के विचारों का प्रतिनिधित्व करता है, यानी उसके ख्यालात की तर्जुमानी करता है। और कौन जाकिर नायक? वो जाकिर नायक जो यजीद को रज़ी अल्लाह मानता है, वो PFI जो अहले हदीसों का ग्रुप है, वो PFI जिनके अकायद हमारे अकायद से मुख्तलिफ हैं, वो PFI के लोग, वो अहले हदीस के लोग जो मज़ारों को परी मूर्ति कहते हैं, ऐसे लोगों से हमारे कोई ताल्लुक नहीं, ना इस्लाम के नाम पर, ना मुसलमानों के नाम पर। क्योंकि जो हमारे अकीदे का दुश्मन है वो हमारा दुश्मन है, हमारे दीन का दुश्मन है। और जो हमारे अकीदे का दोस्त है, हमारा दोस्त है, हमारे दीन का दोस्त है।